यहाँ तक कहने के बाद आरिज़ ज़ुज़नी जब खामोश हुआ तब दुख भरे अंदाज में निजामुद्दीन कहने लगा, ये मंगोल तीरगी के अमीन बनकर हमारी कौम पर वारिद हुए। सुलगते सोमों का धुआं बनकर उन्होंने लाखों इंसानों की जिंदगियों के चिराग गुल किए, अनगिनत शहरों में वीरानियां फैलाई। मैं चाहता हूँ मंगोलों का जो लश्कर हिंदुस्तान में गया वो लश्कर जब लौटता है तो हम उस पर तशद्दुद के खूनी सहरा और शब के तूफानों की तरह हमलावर हों और उन सबको काट कर रख दें। इस तरह मुकम्मल न सही कुछ हद तक हम अपने ज़मीर की तमानियत का सामान कर सकते हैं। आरिज़ ज़ुज़नी और बरगा खान दोनों ने मुकम्मल तौर पर निजामुद्दीन का साथ देने का अज़्म किया था। इस मौके पर रोती हुई आवाज में ओलून बोली और निजामुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगी, अमीर, आप किस किस्म की बातें, किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं? अगर आप मंगोलों के खिलाफ हरकत में आना चाहते हैं तो मैं समझती हूँ आपका साथ इन हालात में ना देना न सिर्फ ये कि एक अहमकाना फैसला होगा बल्कि एक नाकाबिले मुआफिक गुनाह होगा। आरिज़ ज़ुज़नी और ओलून के इन अल्फाज से निजामुद्दीन किसी कदर मुतमईन हुआ था। फिर जो लश्करी सुल्तान के लश्कर में शामिल थी और मंगोलों के कत्लेआम से बच गए थे, उनकी तरफ देखते हुए निजामुद्दीन कहने लगा, क्या तुम उस रास्ते को जानते हो जिस रास्ते से गुजरकर चंगेज खान का लश्कर हिंदुस्तान की तरफ गया था? इस पर एक लश्करी बोला और कहने लगा, अमीर, हम उस रास्ते को खूब जानते हैं, बल्कि हम आपसे ये कहेंगे कि इस रास्ते के दाएं जानिब एक ऐसा कोहिस्तानी सिलसिला भी है जो बड़ा महफूज है। अगर आप हिंदुस्तान की तरफ जाने वाले मंगोलों के लश्कर को अपना हदफ बनाना चाहते हैं तो इन वादियों के अंदर कयाम करके हम बिल्कुल महफूज रहकर उनका इंतजार कर सकते हैं। हाँ, वहाँ खाने पीने और रसद का कोई सामान नहीं होगा। इस पर निजामुद्दीन बोला और कहने लगा, खाने पीने और जरूरियात का सामान हमारे पास बहुत है। आओ पहले सब मिलकर गुज़िश्ता जंग में शहीद होने वाले अपने भाइयों की लाशों की तदफीन का सामान करें। इसके बाद उस कोहिस्तानी सिलसिले की तरफ जाते हैं जो महफूज है। इसके साथ ही निजामुद्दीन का पूरा लश्कर हरकत में आया। जंग के दौरान सुल्तान के जो साथी शहीद हुए थे उनकी तदफीन का काम सरअंजाम दिया गया। फिर जो लश्करी सुल्तान के लश्कर के बच गए थे उनकी रहनुमाई में निजामुद्दीन ने अपने लश्कर के साथ एक महफूज कोहिस्तानी सिलसिले के अंदर खैमे नस्ब करने और फिर वहां पड़ाव कायम करने का हुक्म दिया। जिस वक्त खैमे नस्ब हो रहे थे सुल्तान ने अपनी बीवी ओलून की तरफ देखा और बड़ी नरमी में उसे मुखातिब करके कहने लगा, ओलून, खैमे नस्ब हो रहे हैं, तुम अपने खैमे में जाकर आराम करो, अपना सामान दुरुस्त करो। मैं आरिज़ ज़ुज़नी, बरगा खान, दूसरे सालारों और अपने साथियों के साथ जरा इन रास्तों का जायजा लेता हूँ जो इस कोहिस्तानी सिलसिले और दरियाए सिंध के दरमियान पड़ता है, जहाँ से गुजरकर मंगोलों का लश्कर हिंदुस्तान की सरजमीनों में गया था और जहाँ से गुजरते हुए वो फिर वापसी पर शिमाल का रुख करेगा। ओलून ने इससे इत्तेफाक किया। फिर वो वहाँ से हट गई, खैमों की तरफ चली गई। उसके जाने के बाद निजामुद्दीन आगे बढ़ा। आरिज़ ज़ुज़नी, बरगा खान और कुछ छोटे सालार उसके साथ थे। एक जगह जहां दरियाए सिंध और कोहिस्तानी सिलसिले के दरमियान फासला बहुत कम था, वहां निजामुद्दीन रुक गया। कुछ देर तक सारे इलाके का जायजा लेता रहा। जिस जगह कोहिस्तानी सिलसिले और दरिया के दरमियान फासला कम हुआ था उससे पीछे कोहिस्तानी सिलसिले और दरिया के दरमियान वसी मैदान था। इस मैदान का भी कुछ देर तक निजामुद्दीन ने जायजा लिया। फिर अपने दाएं बाएं खड़े आरिज़ ज़ुज़नी और बरगा खान की तरफ देखा और कहने लगा, लगता है इस मकाम पर कुदरत हमारे हक में कोई फैसला करने वाली है। मेरे भाई, ये सामने गौर से देखो, यहाँ कोहिस्तानी सिलसिले और दरिया के दरमियान फासला बहुत कम है। इस वक्त मैं तुम्हारे सामने एक तजवीज पेश करता हूँ, अगर तुम दोनों मुनासिब समझो तो उस पर अमल किया जाए। इस मौके पर आरिज़ ज़ुज़नी कुछ कहना चाहता था लेकिन निजामुद्दीन फिर बोल पड़ा और कहने लगा, आज सारे लश्करियों को आराम करने दो। कल लश्कर के मुख्तलिफ हिस्से बारी बारी यहाँ आए और ये जो दरिया और कोहिस्तानी सिलसिले के दरमियान कम फासले वाली जमीन है इसे खोदा जाए। यहाँ एक खंदक बनाई जाए जिसकी गहराई कम से कम 10 फीट और चौड़ाई 30 फीट हो, ताकि कोई भी घोड़ा अपने सवार को लेकर खंदक को फलांग न सके। दरिया के साथ जो थोड़ी सी जमीन है वो खाली छोड़ दी जाएगी, बाकी सारी जमीन खोदकर खंदक बना दी जाएगी। फिर तनों वाले दरख्तों का इंतखाब किया जाएगा, ऐसे दरख्त जिनके तने 30 फीट से ज्यादा लंबे हों। जब खंदक खोद ली जाए और सिर्फ जमीन का छोटा सा टुकड़ा दरिया और खंदक के दरमियान रह जाए, तब वो तने जो हमने दरख्तों से काटे होंगे वो खंदक और दरिया के बीच में जो जमीन का टुकड़ा होगा उसे भी खोद दिया जाएगा। इस तरह दरिया का पानी खंदक में भर जाएगा। और जब ऐसा हो जाएगा तो याद रखना, मंगोल जब इस रास्ते से आएंगे कि शिमाल में अपने इलाकों की तरफ जाएं तो इस खंदक को पार नहीं कर सकेंगे। जब वो खंदक के पास आकर रुकेंगे और पीछे सारा लश्कर भी रुक जाएगा, उसके बाद हम हरकत में आएंगे, अपने काम की इब्तदा करेंगे। मेरे अजीज भाई, इब्तदा किस तरह करेंगे, इस पर बहस जाकर खैमों में करेंगे। फिलहाल मैंने यही बताना था कि लश्करियों को आज आराम करने का मौका दिया जाए। कल से जो काम मैंने कहा है इस काम पर बारी बारी लश्कर के मुख्तलिफ हिस्से मुकर्रर किए जाएं। यहाँ तक कहने के बाद निजामुद्दीन रुका। एक बार फिर उसने बारी बारी गौर से आरिज़ ज़ुज़नी और बरगा खान की तरफ देखा, फिर कहने लगा, मेरे दोनों अजीज भाइयों,
میں نے جو کچھ کہنا تھا کہہ چکا، اب تم دونوں اپنے خیال کا اظہار کرو کہ جو کچھ میں نے کہا ہے کیا یہ قابل عمل ہے؟ دراصل میں چاہتا ہوں کہ جو منگولوں کا لشکر اس سمت میں آئے اس میں سے کسی بھی منگول کو بھاگنا نصیب نہ ہو۔ میں چاہتا ہوں ان سب کا قتل عام کیا جائے۔ جس طرح چند میل آگے مسلمانوں کی لاشیں بکھری ہوئی تھیں، ایسے ہی ان سرزمینوں میں منگولوں کی لاشیں بھی بکھرنی چاہیے۔ عارض زوزنی اور برغا خان نے بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے نظام الدین کی اس تجویز سے اتفاق کیا۔ اس کے بعد نظام الدین وہاں سے ہٹا، برغا خان اور عارض زوزنی اس کے ساتھ تھے۔ اتنی دیر تک پڑاؤ قائم ہو چکا تھا، دریا کے کنارے کی طرف جو کوہستانی سلسلہ تھا اس کے پیچھے پڑاؤ قائم کیا گیا تھا، اور اگر کوئی سوار دریائے سندھ کے کنارے کنارے شمال کی طرف بڑھے تو خیموں کا وہ پڑاؤ دکھائی نہیں دیتا تھا۔ ایک جگہ جہاں کافی بڑی چٹانیں تھیں وہاں نظام الدین رک گیا، کچھ سوچا، پھر وہ ایک چٹان کی طرف بڑھا اور اس پر بیٹھ گیا۔ نظام الدین کے بیٹھنے پر اس کے ایک طرف عارض زوزنی اور دوسری طرف برغا خان بیٹھ گئے، اور دائیں بائیں دوسرے چھوٹے سالار بھی بیٹھ گئے تھے۔ کچھ دیر نظام الدین خاموش رہا، کچھ سوچتا رہا، پھر بولا۔ عارض زوزنی اور برغا خان دونوں کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز بھائیو، اب ہم نے دو کام کرنے ہیں۔ پہلا یہ کہ تم دونوں اپنے مخبروں اور ہرکاروں کو جنوب کی طرف پھیلا دو۔ جنوب کی سمت جو بقول ہمارے مخبروں کے کشتیوں کا پل ہے، اسی کے ذریعے دریا کو عبور کر کے منگولوں کا لشکر ہندوستان کی سرزمینوں میں داخل ہوا تھا، اور اسی پل کے ذریعے واپس آئے گا اور پھر دریا کے کنارے کنارے شمال کی طرف بڑھے گا۔ جو مخبر مقرر کیے جائیں گے اور ہرکارے اس کام پر متعین ہوں، ان کے ذمے یہ کام لگایا جائے کہ جس وقت منگولوں کا لشکر دریا کو عبور کرے اس وقت ہمیں اطلاع دی جائے، اور جس وقت منگولوں کا لشکر یہاں سے صرف ایک فرسنگ کے فاصلے پر رہ جائے تب بھی وہ مخبر ہمیں اطلاع کریں۔ اس کے بعد ہم منگولوں سے نمٹیں گے۔ کیسے نمٹیں گے یہ بھی میں تمہیں بتاتا ہوں۔ اب دوسرا کام جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ منگولوں سے نمٹنے کے متعلق ہی ہوگا۔ جب ہمارے مخبر اور ہرکارے ہمیں یہ اطلاع کریں گے کہ منگولوں کے لشکر نے دریائے سندھ کے کشتیوں کے پل کو عبور کر لیا ہے تو ہم تیار اور مستعد ہو جائیں گے۔ دریائے سندھ کے ساتھ ساتھ جو کوہستانی سلسلہ ہے اس کے اوپر اپنے بے خطا نشانہ رکھنے والے تیر انداز بٹھا دیے جائیں گے، ان کے پاس تیروں کے ڈھیر لگا دیے جائیں گے۔ پہلے منگولوں پر ایسی ہولناک، ایسی شدید اور موسلا دھار قسم کی تیر اندازی کی جائے گی کہ منگولوں کے ان گنت لشکریوں کو چھید کر رکھ دیں۔ جب منگول دیکھیں گے کہ تیر اندازی سے ان کے لشکر کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا جا رہا ہے تو وہ اپنے گھوڑوں کو دوڑاتے ہوئے کوہستانی سلسلے کے اوپر چڑھنے کی کوشش کریں گے تاکہ تیر اندازوں کا خاتمہ کر کے تیر اندازی رکوا سکیں۔ اس دوران ہم تینوں بھائی اپنے کام کی ابتدا کر چکے ہوں گے۔ وہ اس طرح کے لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے گا، ایک حصہ میرے پاس، ایک عارض زوزنی، تیسرا برغا خان کے پاس ہوگا۔ اس طرح چھوٹے سالار بھی آپس میں بانٹ لیے جائیں گے۔ میں سامنے کی طرف سے حملہ آور ہو کر منگولوں پر ضرب لگاؤں گا، بیچ کے حصے پر برغا خان حملہ آور ہوگا اور منگولوں کے لشکر کے پشتی حصے پر عارض زوزنی حملہ کر دے گا۔ جب ایسا ہوگا تو منگول تیر اندازوں سے نمٹنے کے لیے کوہستانی سلسلے کے اوپر چڑھنا بھول جائیں گے اور ہمارے ساتھ جنگ میں مصروف ہو جائیں گے۔ کچھ دیر تک یہ ٹکراؤ جاری رہے گا۔ اس دوران جو کوہستانی سلسلے کے اوپر ہمارے تیر انداز بیٹھے ہوں گے وہ پیچھے ہٹ جائیں گے، ان کے گھوڑے بھی پیچھے کھڑے ہوں گے، وہ اپنے گھوڑوں پر سوار ہو جائیں گے۔ ایک چھوٹا سالار مقرر کیا جائے گا جو ان کی کمانداری کرے گا۔ جب جنگ اپنے عروج پر آئے گی تب وہ تیر انداز اپنے گھوڑوں کو دوڑاتے ہوئے باہر نکلیں گے اور تکبیریں بلند کرتے ہوئے منگولوں کی طرف بڑھیں گے اور یہ تاثر دینے کی کوشش کریں گے کہ مسلمانوں کا ایک اور لشکر منگولوں پر حملہ آور ہونے کے لیے آ رہا ہے۔ ساتھ ہی تیر اندازوں میں سے کچھ جوان یہ شور کرتے ہوئے آئیں گے اور اپنے پہلے سے جنگ میں مصروف ساتھیوں کو کہیں گے کہ اپنے حوصلے بلند رکھو، پیچھے سے ہمارے کئی اور ایسے لشکر آ رہے ہیں جو منگولوں پر حملہ آور ہونے کے لیے بے چین اور بےتاب ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد نظام الدین رکا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا وہ کہہ رہا تھا، میرے عزیز بھائیوں، جب ایسا ہوگا تو یاد رکھنا منگولوں کے لشکر کے اندر بددلی اور بے چینی کی لہر اٹھے گی۔ وہ یہ خیال کریں گے کہ مسلمانوں کے تیر اندازوں نے پہلے ہی ان کے لشکر کو بے پناہ نقصان چایا ہے اور مسلمانوں کے 3 گروہوں نے بھی ان پر حملہ آور ہو کر ان کی تعداد کو کم کیا ہے، اور اب ایک چوتھا لشکر آ گیا ہے اور بقول ان کے پیچھے اور بھی لشکر آ رہے ہیں، لہٰذا منگولوں کو زندہ بچنے کی کوئی امید نہیں رہے گی۔ اس کا ایک ہی رد عمل ہوگا اور وہ یہ کہ منگول آگے نہیں بڑھیں گے۔ پانی سے بھری خندق نے ان کا راستہ روک رکھا ہوگا، لہٰذا وہ پیچھے بھاگنے کی کوشش کریں گے، اپنے دائیں جانب ہمارے پڑاؤ کا رخ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، اس لیے کہ ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھ چکی ہوگی کہ اسی سمت سے مسلمانوں کے اور بھی لشکر ان سے نمٹنے کے لیے آ رہے ہیں، لہٰذا وہ واپس بھاگیں گے۔ جب وہ واپس بھاگیں گے تو ہم پوری طاقت، قوت، تیزی اور سرعت کے ساتھ ان پر اپنے حملوں کی ابتدا کریں گے۔ کوشش کریں گے کہ منگولوں کو گھیر کر جہاں دریائے سندھ اور کوہستانی سلسلے کے اندر کھلی وادیاں ہیں
उन वादियों के अंदर इन मंगोलों का कत्लेआम करके उनका खात्मा कर दिया जाए। अगर हम ऐसा करने में कामयाब हो गए तो मेरे अजीज भाइयों, मैं समझूंगा कि हमने जो काम करने का इरादा किया था उसकी तकमील कर दी है। इसके साथ ही निजामुद्दीन अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ और सबको मुखातिब करके कहने लगा, अब तुम लोग मेरे साथ आओ। कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर जहां जहां हमने तीरंदाज बिठाए हैं, कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर जहां जहां हमने तीरंदाज बिठाने हैं, उन जगहों की निशानदही करते हैं और फिर उन्हीं निशानजदा जगहों पर अपने तीरंदाजों को बिठाकर मंगोलों के आने तक उनसे तीरंदाजी की मशक भी करवानी है। निजामुद्दीन जब उठा तब आरिज़ ज़ुज़नी, बरगा खान और सारे छोटे सालार भी उठ खड़े हुए। फिर निजामुद्दीन उन्हीं कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर गया जिन जगहों पर तीरंदाज बिठाने थे, उन जगहों का तयन कर दिया गया। सारे काम की तकमील के बाद निजामुद्दीन कोहिस्तानी सिलसिले से नीचे उतरते हुए फिर कह रहा था, मेरे अजीज भाइयों, तीरंदाजों को बिठाने के लिए जिन जिन जगहों का मैंने तयन किया है वहां कल दिन के वक्त बड़े बड़े पत्थर रख दिए जाएंगे। इन्हीं पत्थरों की ओट में रहते हुए हमारे तीरंदाज मंगोलों पर तीरंदाजी करेंगे। मेरे ख्याल में खुनकी बढ़ गई है। पहले अपने पड़ाव का जायजा लेते हैं। लश्कर के लिए जो खाना तैयार हो रहा है उसे भी देखते हैं। इतनी देर तक मगरिब की नमाज का वक्त भी हो जाएगा। इसके साथ सब सार निजामुद्दीन के साथ हो लिए थे। पहले निजामुद्दीन ने आरिज़ ज़ुज़नी, बरगा खान और दीगर सालारों के साथ घूम फिर कर पड़ाव का जायजा लिया। जहाँ खाना तैयार हो रहा था वहाँ भी कुछ देर के लिए रुके। इतनी देर तक मगरिब की नमाज हुई। सबने मिलकर नमाज अदा की। इसके बाद अपने अपने खैमों की तरफ जाते हुए निजामुद्दीन आरिज़ ज़ुज़नी की तरफ देखते हुए कहने लगा, आरिज़ ज़ुज़नी मेरे भाई, लश्कर का एक हिस्सा मुख्तस कर देना, जिसके दस्ते बारी बारी कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर बैठकर पहरा देंगे, मुस्तैद, तैयार और जागते रहेंगे। आरिज़ ज़ुज़नी ने निजामुद्दीन की हाँ में हाँ मिलाई। फिर सब अपने खैमों की तरफ हो लिए। निजामुद्दीन जब अपने खैमे के दरवाजे पर गया तब उसने देखा कि ओलून ने अपना सारा सामान खैमे के अंदर करीने से रख दिया था। खैमे के वस्ती हिस्से में साफ सुथरे बिस्तर लगे हुए थे। एक पर ओलून बैठी हुई थी और अपने सामने जमीन में गड्ढा खोदकर आग का छोटा सा एक अलाव भी रोशन कर रखा था। मुस्कुराते हुए निजामुद्दीन आगे बढ़ा, ओलून के पहलू में जाकर बैठ गया। जब उसने अपने आप को गर्म रखने के लिए ओलून की तरह अपने हाथ आग पर फैलाए तब गौर से उसकी तरफ देखते हुए ओलून ने पूछा, आपने इतनी देर कर दी, क्या मुशावरत हुई? ओलून के इस सवाल पर निजामुद्दीन ने मंगोलों से निमटने के लिए जो मंसूबा तैयार किया था उसकी तफसील ओलून से कहती। सारी तफसील जानने के बाद ओलून कुछ कहना चाहती थी कि इतनी देर में उनका खाना आ गया। फिर दोनों मियाँ बीवी खामोशी से खाना खाने लगे। इस तरह कोहिस्तानी सिलसिले के अंदर कयाम करके निजामुद्दीन अपने लश्कर के साथ मंगोलों के इस लश्कर का इंतजार करने लगा था जो सुल्तान जलालुद्दीन का ताक़ुब करने के लिए हिंदुस्तान की सरजमीनों में दाखिल हुआ था। दूसरी तरफ चंगेज खान सुल्तान जलालुद्दीन के हंगामे से फारग होकर अपने बेटे चुगताई खान को मकरान में छोड़कर खुद तुर्किस्तान से होता हुआ सन 621 हिजरी में 7 बरस के बाद मंगोलिया की तरफ रवाना हुआ। वापस जाते हुए रास्ते में जब बुखारा पहुंचा तो हुक्म दिया कि मुसलमानों में से जो सबसे ज्यादा आलिम और अपने मजहब से वाकिफ हो उसको मेरे सामने लाया जाए ताकि मैं उससे मजहब इस्लाम की हकीकत और तफसील मालूम करूं। इन 7 सालों के दौरान खूनेजी और ममालिक इस्लामिया की किश्तखूनी से चंगेज खान को ये महसूस हुआ था कि अगरचे मुसलमान इस वक्त कमजोर हो गए हैं मगर इस्लाम सतही और कोई मामूली मजहब नहीं बल्कि अजीमुशान और आला तालीमात का मजमुआ है। चुनाचे उसके हुक्म की तामील में बुखारा के काजी अशरफ और एक जय्यद आलिम उसके दरबार में पेश किए गए। चंगेज खान के दरियाफ्त करने पर उन दोनों मुसलमानों ने सबसे पहले तौहीद बारी ताला का अकीदा तफसील के साथ चंगेज खान के सामने बयान किया। इस अकीदे के जवाब में मौर्रिखीन लिखते हैं कि चंगेज खान ने कहा, मैं इस अकीदे को तस्लीम करता हूँ। इसके बाद उन्होंने रिसालत का अकीदा बयान किया। चंगेज खान ने कहा, मैं इस बात को भी मानता हूँ कि खुदा ताला बंदों की हिदायत के लिए दुनिया में अपने एलची और पैगंबर भेजा करता है। इसके बाद उन्होंने नमाज और रोजे के लाजमी होने का हाल बयान किया। चंगेज खान ने कहा, औकात मुअय्यना में अल्लाह की इबादत बजा लाना और 11 महीने के बाद 1 महीने के रोजे रखना भी माकूल बात है। इसके बाद उन्हें हज बैतुल्लाह के फर्ज होने का हाल बयान किया। चंगेज खान ने कहा, इसकी जरूरत को मैं तस्लीम नहीं करता। चुनाचे काजी अशरफ ने चंगेज खान की निस्बत ख्याल जाहिर किया कि वो मुसलमान हो चुका है, लेकिन दूसरे आलिम ने कहा चूंकि उसने हज बैतुल्लाह का इनकार किया है इसलिए वो मुसलमान नहीं हुआ। इसके बाद चंगेज खान समरकंद पहुंचा तो वहाँ के मुसलमानों पर बहुत मेहरबानियां की। मौर्रिख लिखते हैं कि गौर करने का मकाम है 7 बरस बाद जो फातेह बहुत से इस्लामी मुल्कों को फतह करके और लाखों करोड़ों मुसलमानों के खून की नदियां बहाकर अपने वतन को वापस जा रहा था वो अपने अकीदे को इस्लाम के तहत बना चुका था और मजहबन मफ्तू और मगलूब होकर जा रहा था।
چنگیز خان کے بیٹے تولی خان کے فرزند قبلائی خان اور ہلاکو اس وقت بالترتیب 10 اور 9 برس کے تھے۔ اپنے مرکزی شہر قراقرم پہنچ کر چنگیز خان نے اپنے بیٹوں، پوتوں اور سرداروں کو جمع کر کے کہا، میں نے تم لوگوں کے لیے بہت بڑا ملک فتح کر دیا ہے، تم بتاؤ کہ اب میں کس کو اپنا جانشین نامزد کروں تاکہ تم سب بخوشی اس کی اطاعت اور فرمانبرداری کرو۔ سب نے اتفاق کے ساتھ کہا، ہم آپ کے تابع فرمان ہیں، آپ جس کو اپنا جانشین بنائیں گے ہم اس کی اطاعت بجا لائیں گے۔ چنگیز خان نے کہا، اگر تم اس معاملے کو میری رائے پر چھوڑتے ہو تو میں اپنا جانشین عقدائی خان کو بنانا چاہتا ہوں، اب تمہارا فرض ہے کہ اس کی اطاعت اور فرمانبرداری کرو۔ اس کے بعد اس نے حکم دیا، ہمارے آباء و اجداد قبل خان اور کاچولی بہادر کا عہد نامہ نکالو جس پر لیوکائی خان کی مہر بھی ثبت ہے۔ اس عہد نامے کو نکال کر سب کو دکھایا اور سب سے اس پر دستخط کروائے اور حکم دیا کہ دشت قیچاق، دشت خزر، روس اور بلقاریہ پر میرے بیٹے جوچی کی حکومت رہے گی۔ ماون نہر، خوارزم، کاشغر، بدخشان، بلخ، غزنی اور دریائے سندھ تک کا علاقہ چغتائی خان کی ملکیت سمجھا جائے گا، جبکہ تولی خان کی حکومت میں منگولیا کا ایک حصہ دیا۔ پھر اپنے سب بیٹوں کو حکم دیا کہ سب اپنے بڑے بھائی عقدائی کو اپنا شہنشاہ سمجھیں، اس کی اطاعت اور فرمانبرداری سے انحراف کا خیال کبھی دل میں نہ لائیں، اور اس طرح اس نے اپنے علاقے اپنے بیٹوں میں تقسیم کر دیے۔ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ جس وقت اس نے اپنے بیٹوں میں مملکت کی تقسیم کا کام سر انجام دیا، اس وقت اس نے منگولوں کی قرولتائی بھی طلب کی۔ قرولتائی ایک طرح سے ان کی مجلس مشاورت ہوا کرتی تھی۔ مورخین لکھتے ہیں کہ اس مجلس مشاورت کے لیے جو مقام تجویز کیا گیا تھا وہ 7 میل کے قریب قطر کا ایک سبزہ زار تھا۔ منگولوں کو سوچ بچار کے لیے اس سے بہتر مقام شاید ہی کہیں ملتا، کیونکہ یہاں دریا کے پاس دلدلوں میں مرغابیاں افراد سے تھیں اور ہری بھری اونچی اونچی گھاس میں تیتر اڑتے پھرتے تھے۔ چراگاہوں کی کوئی حد نہ تھی اور ڈھلانوں پر شکار افراد سے تھا۔ یہ ابتدائی بہار کا زمانہ تھا اور اسی زمانے میں قرولتائی کا اہتمام ان میدانوں کے اندر کیا گیا تھا۔ چنانچہ چنگیز خان کے قرولتائی منعقد کرنے کے حکم کی تعمیل کی گئی اور قرولتائی میں حصہ لینے کے لیے سرداروں کی سواریاں آنے لگیں۔ جہاں جہاں اس کے لشکر پھیلے ہوئے تھے وہاں وہاں سے سردار اور سالار آئے۔ چنگیز خان انہیں اپنی سلطنت کے شہباز خیال کرتا تھا۔ دور دراز کے علاقوں کے سپہ سالار، گردش کرنے والے سالار اور ایلچی سب جمع ہونا شروع ہو گئے۔ تبت کی ڈھلانوں سے جو سالار آئے تھے ان کی بند گاڑیوں پر چمڑے کا سنہری کام تھا اور انہیں سست اور لمبے بالوں والے یاک کھینچ کر لا رہے تھے، جن کے سینگ بہت چوڑے ہوتے تھے اور جن کی دمیں ریشم کی طرح ملائم ہوتی تھی۔ منگولوں کے یہاں ان جانوروں کی بڑی قدر و قیمت تھی۔ تولی خراسان سے اپنے ساتھ اونٹوں کی قطاریں لایا تھا۔ چغتائی خان جو برف پوش پہاڑوں سے ہوتا ہوا آیا تھا اپنے ساتھ 1 لاکھ گھوڑے لایا تھا۔ عام سادہ لباس پہننے والے منگول اب قمخاب، طلائی اور نقرئی جاموں میں ملبوس تھے، جن پر وہ سمور کے لبادے اور بھیڑوں کی کھالیں اوڑے رکھتے تھے تاکہ ان کے بیش قیمت کپڑے میلے نہ ہو جائیں۔ منگولوں کے گھوڑوں کا ساز اب موسم زدہ چمڑے کا نہیں تھا بلکہ کھنکھناتی ہوئی لوہے کی زنجیروں کا تھا۔ گھوڑوں کے سروں پر چاندی کے چھوٹے تاج ہوتے تھے جن میں ہیرے چمکتے تھے۔ پھر مجلس یعنی قرولتائی منعقد کرنے کے لیے سب ایک شامیانے میں جمع ہوئے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ یہ ایک اتنا بڑا سفید شامیانہ تھا کہ اس میں 2000 آدمی آسانی سے سما سکتے تھے۔ اس کا ایک دروازہ صرف چنگیز خان کے استعمال کے لیے تھا۔ جنوب کے دروازے پر جو مسلح جوان ڈھالیں لیے ہوئے کھڑے تھے وہ چنگیز خان کے محافظ دستوں سے تعلق رکھتے تھے۔ مسلمانوں کے علاقوں پر حملہ آور ہونے سے پہلے صحرائے گوبی میں اس کے سردار اور سالار چنگیز کی خدمت میں گھوڑے، عورتیں اور ہتھیار پیش کیا کرتے تھے، لیکن اب لشکر کے سرداروں، سالاروں اور محکوم حکمرانوں نے اسے نئی طرح کے تحفے دینا شروع کیے تھے۔ ایسے بیش بہا مال اور جواہرات جو نصف کرۂ ارض کے خزانوں سے لوٹ لوٹ کر فراہم کیے گئے تھے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ ایسی دولت اور شان اس سے پہلے کبھی منگولوں نے نہ سنی تھی اور نہ دیکھی تھی۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ منگولوں کے سردار اور سالار اب گھوڑیوں کے دودھ کے بجائے شہد کھاتے تھے، ایران کی سفید اور سرخ شرابیں پیتے تھے۔ خود ایک موقع پر اپنے وطن جانے کے بعد چنگیز خان نے بقول مورخین اعتراف کیا تھا کہ اسے شیراز کی شراب بہت پسند تھی۔ جس وقت اس نے قرولتائی منعقد کی تھی اس وقت مورخین کہتے ہیں چنگیز خان علاؤدین خوارزم شاہ کے تخت پر بیٹھا تھا جسے وہ سمرقند سے اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ اس کے پاس علاؤدین خوارزم شاہ کا تاج اور شاہی عصا بھی رکھا تھا۔ ایسا چنگیز خان نے اپنی اس مجلس مشاورت اور قرولتائی کی شان بڑھانے کے لیے کیا تھا۔ اس قرولتائی میں جب اس نے اپنی سلطنت کی تقسیم کا کام سر انجام دیا تو مورخین لکھتے ہیں کہ اس کے بعد قرولتائی میں مہینہ بھر جشن ہوتا رہا۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔
نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔